बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। कौमी असम्बली का बजट सेशन इख्तिताम पजीर हुआ। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने आज कौमी असम्बली के इजलास से खिताब किया। उस खिताब से कबल जब सुबह इजलास शुरू हुआ तो अपोजिशन के जो रहनुमा थे, शाहिद खाकान अब्बासी साहब, ख्वाजा आसिफ साहब, मौलाना असद महमूद साहब, सब ने गुफ्तगू की। स्पीकर का जो रवैया था उसको खासी तनकीद का निशाना बनाया और जो तोपों का रुख था, बिलावल भुट्टो साहब ने भी बात की और वो रुख स्पीकर असद कैसर साहब की तरफ था कि आपने बजट सेशन के अंदर अपोजिशन की बात नहीं सुनी, गिनती नहीं करवाई। शाहिद खाकान साहब ने तो खासे सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए और उन्होंने कहा कि खुर्शीद शाह साहब की जो सीट है वो गुज़िश्ता 2 साल से खाली थी, आपने क्यों नहीं अपना किरदार अदा किया। आप हर फैसले से कब जो है वो हुकूमती बेंचों की तरफ देखते हैं। अभी ये माहौल जारी था कि शाह महमूद कुरैशी साहब की बारी आ गई और शाह महमूद कुरैशी साहब की जो तकरीर थी उसमें तंज के और तनकीद के निश्तर ज़्यादा थे अपोजिशन की जानिब, और यहीं से फिर ऐवान की फ़ज़ा एक मरतबा फिर तब्दील हो गई। अपोजिशन की जानिब से शोर शराबा शुरू हुआ, तल्ख कलामी शुरू हुई। शाह महमूद साहब बैठे, बिलावल भुट्टो साहब ने उन्हें आड़े हाथों लिया और कहा कि इमरान खान साहब, आप जानते नहीं हैं कि शाह महमूद कुरैशी साहब क्या चीज़ हैं। ये गर्मा गर्मी बड़ी। शाह महमूद कुरैशी साहब फिर जवाबुल जवाब में आए। क्या रहा बिलावल भुट्टो साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब के दरमियान, आज कौमी असम्बली में जरा उसका मंजर मुलाहिजा कर लेते हैं। जनाब स्पीकर, मैं यहाँ हूँ, इमरान खान आए, इमरान खान तकरीर करे, मैं देखता हूँ वो कैसे करता है। थैंक यू जी, मेरा थैंक यू। बात कंडक्ट करें और मैं वादा करता हूँ, अगर आप रूल्स के मुताबिक बात करने देते हो फिर मैं आपसे वादा करता हूँ मेरा मेंबर्स इधर तमीज के साथ बैठेंगे। लिखी हुई 2-4 पर्चियां पढ़ा देते हैं बच्चे को, आके बच्चा ऑटो पे ऑन हो जाता है, स्विच ऑन हो जाता है, स्विच ऑफ हो जाता है। अभी कुछ वक्त लगेगा बच्चा, कुछ वक्त लगेगा। जनाब स्पीकर, आप खान साहब को बताएं कि इस शख्स को पहचाने। मैं तो बचपन से देखते आ रहा हूं, मैंने उसको भुट्टो का नारा लगाते हुए देखा। मैंने अपने बचपन से ये मैंने देखा है जनाब स्पीकर। अपना वजारत बचाने के लिए मैंने तो इस फाजिल मेंबर को अगली बारी फिर जरदारी का नारा लगाते हुए देखा। और आप देखिए वो आपका वजीर आजम के साथ क्या करता है। जनाब स्पीकर, पीपल्स पार्टी के कायद ने कहा ये मुझे बड़ी अच्छी तरह जानते हैं। बिल्कुल, मैं भी इनको जानता हूं। जब ये इतने से जब कोने में खड़े होते थे और झिड़कियां खाते थे, मैं इनको तब से जानता हूं। मैं इनको भी जानता हूं, इनके बाबा को भी जानता हूं। ये मुझे क्या जानते हैं जनाब वाला, ये बात करते हैं, जानता हूं और ये बात कर रहे हैं पीपल्स पार्टी की। मैंने 2013 में 2018 में तुम्हारी जबान तस्दीक करके आया, बैठा हूं यहाँ। क्या बात कर रहे हैं। ये मामला थमा तो फिर इमरान खान साहब की तकरीर से कबल जो है वो एक इफ़हाम व तफ़हीम की फ़ज़ा पैदा करनी थी। मुज़ाकरात होते रहे स्पीकर साहब के चैम्बर के अंदर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रिप्रेजेंटेटिव इमरान खान साहब की तकरीर के मौके पर स्पीकर साहब की ख्वाहिश थी कि माहौल ऐवान का ख़राब ना हो और ख़ामोशी के साथ उनकी तकरीर हो जाए और अपोजिशन जो रिवायती शोर शराबा होता रहा है, चाहे वो शहबाज शरीफ साहब की तकरीर हो, चाहे इमरान खान साहब की तकरीर, उस मौके पर यह फ़ज़ाना देखने में मिले। अपोजिशन ने जो ज़राए हैं वो कहते हैं कि हमने बिल्कुल वाज़े तौर पर यह बात कही कि इमरान खान साहब की तकरीर सिर्फ उसी सूरत सुनी जाएगी जब इमरान खान साहब जो है वो ज़ाती हमले नहीं करेंगे लीडरशिप के ऊपर। वो अपनी पॉलिसी बयान करें, हम सुनेंगे, कोई हर्ज की बात नहीं है। लेकिन अगर वो चोर, करप्शन और इस तरह की जो बातें जो करते रहे जिससे ऐवान का माहौल माजी में भी गर्म होता रहा है, उन्होंने कहा कि अगर इमरान खान साहब ने इस किस्म की गुफ्तगू की और आज अपोजिशन की जो लीडरशिप है उसको तनकीद का निशाना बनाया तो किसी सूरत इमरान खान साहब की तकरीर नहीं होने दी जाएगी। इसके बाद स्पीकर साहब ने यकीन दहानी कराई कि वो इस बात की गारंटी लेते हैं कि इमरान खान साहब अपनी तकरीर में इस जानिब नहीं जाएंगे, ये रुख नहीं इख्तियार करेंगे। और वही हुआ। इमरान खान साहब ने आज 3 साल के बाद
پہلی مرتبہ ایسا محسوس ہوا جس کے اندر انہوں نے جو پالیسی اورینٹڈ تقریر تھی وہ کی، افغان ایشو کے اوپر بات کی، بجٹ کے اوپر بات کی، ساتھ ساتھ جو فورن پالیسی کو جو چیلنجز ہیں اس پہ بات کی، امریکہ کے ساتھ جو ریلیشن ہیں اس کے اوپر بات کی، اور ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ یہ کہ خود آج وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب نے انتخابی اصلاحات کے حوالے سے اپوزیشن کو مذاکرات کی دعوت دی اور کہا کہ یہ انتخابات 1970 کے بعد سے جتنے ہوئے ہیں وہ سب متنازع ہوئے ہیں، ان انتخابات کو شفاف بنانے کے لیے انتخابی اصلاحات ضروری ہیں، اور میں اپوزیشن کو بات چیت کی دعوت دیتا ہوں۔ عمران خان صاحب کی تقریر آج کیا تھی، کن نکات کی جانب انہوں نے اشارہ کیا، کیا اس کے کی پوائنٹس تھے، وہ بھی دیکھ لیتے ہیں۔ میں آج دعوت دینا چاہتا ہوں اپوزیشن کو اس چیز پہ کہ اس ملک میں 1970 کے بعد سارے الیکشنز کنٹروورشل ہوئے، اور ابھی بھی بائی الیکشن سینٹ اس میں بھی کنٹروورسی ہو گئی۔ تو ہم نے بڑی کوشش کی ہے یہ 2 سالوں کے اندر کہ ہم کیا ریفارمز کر سکتے ہیں کہ پاکستان میں بھی الیکشنز ایکسپٹ کرے، جو بھی ہارتا ہے وہ ایکسپٹ کرے الیکشنز کو۔ تو اس میں ہم نے پوری ریفارمز تجویز دی ہیں، 1 سال سے پڑھی ہیں، اس کے اوپر کوئی اپوزیشن کی ابھی تک ڈبیٹ نہیں ہوئی۔ تو میں ان کو ریکویسٹ کروں گا کہ یہ تو کوئی گورنمنٹ اپوزیشن کی بات نہیں ہے، یہ تو پاکستان کی ڈیموکریسی کی فیوچر ہے۔ یہ تھی عمران خان صاحب کی گفتگو۔ عمران خان صاحب کی گفتگو کے موقع پر نہ شہباز شریف صاحب موجود تھے، نہ شاہد خاقان عباسی صاحب موجود تھے، نہ بلاول بھٹو صاحب موجود تھے، یعنی جو فرسٹ ایئر کی لیڈرشپ ہے وہ وہاں پہ موجود نہیں تھی، لیکن اپوزیشن کے دیگر ارکان وہاں پہ موجود تھے۔ عمران خان صاحب کی تقریر ہوئی۔ خوش آئند بات یہ ہے کہ اس تقریر کے موقع پر کسی قسم کی جو روایتی ہنگامہ رہی ہے وہ نہیں ہوئی۔ اور ایک اور اچھی بات جو کہ کل ہونے جا رہی ہے وہ یہ ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کا اجلاس ہو رہا ہے افغانستان کی صورتحال کے حوالے سے، اور اسپیشلی جو خارجہ پالیسی ہے اس کے حوالے سے، اور بہت امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہیں جو ہو رہی ہیں۔ ذکر آج خواجہ آصف صاحب نے بھی اپنی تقریر میں کیا کہ آئندہ 6 ماہ پاکستان کے حوالے سے انتہائی اہم ہے۔ انڈورس بھی کیا شاہ محمود قریشی صاحب نے اپنی تقریر کے اندر۔ تو قومی سلامتی کمیٹی کی میٹنگ اس حوالے سے بھی بڑی امپورٹنٹ ہے کہ بڑے عرصے کے بعد کم از کم ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جس پہ پاکستان کی تمام جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بیٹھی ہوں گی۔ ایکسپیکٹ ہم یہی کر رہے ہیں کہ کل وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب بھی وہاں پر موجود ہوں، اور تاکہ یہ جو تاثر ہوتا ہے کہ ہر جو قومی معاملہ ہوتا ہے یا اہم ایشو ہوتا ہے اس پہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان صاحب یا تو اپنی بات کر کے چلے جاتے ہیں یا اس میں پارٹیسپیٹ نہیں کرتے۔ تو کل عمران خان صاحب اگر خود موجود ہوتے ہیں، اپوزیشن کی دیگر جماعتوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں، تمام صورتحال جب جو ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہیں، جو ہمارے سیکیورٹی ادارے ہیں، وہ ان کو بریف کرتے ہیں، تو کم از کم یہ جو نازک اور حساس معاملات ہیں اس کے اوپر ایک نیشنل پالیسی جو بننا جو ہماری ریاست کے لیے اور جو 22 کروڑ عوام ہیں ان کے لیے ضروری ہے، یہ بہت ایک اچھی پیش رفت ہوگی، اور یہ آغاز ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد جو دیگر نیشنل ایشوز ہیں، چاہے وہ الیکٹورل ریفارمز ہوں، چاہے کوئی اور چیزیں ہوں، اس کے اوپر حکومت اپوزیشن جو ہے وہ کم از کم ایک مشترکہ بیانیہ بنائیں۔ تمام معاملات اور جو موضوعات ہیں جس میں انتخابی اصلاحات، وزیر اعظم عمران خان صاحب کی تقریر، اپوزیشن کے اراکین بجٹ کے موقع پر کیوں موجود نہیں تھے، بلاول بھٹو صاحب نے اس پہ تنقید کا نشانہ بھی بنایا اور بتایا کہ ہمارے اراکین بیماری کی حالت میں بھی، اور بعض ایسے لوگ جن کی فیملی میں ڈیتھ ہو گئی تھی وہ وہاں پہ پہنچے تھے، لیکن لیڈر آف دی اپوزیشن خود بھی موجود نہیں تھے، اور جو مسلم لیگ نون کے جو دیگر اراکین ہیں وہ بھی کم تھے۔ یہ تمام چیزیں ہیں۔ پھر پی ڈی ایم کا آگے جو اجلاس ہونے والا ہے، سربراہی اجلاس، تمام موضوعات پر گفتگو کریں گے ایک وقفے کے بعد، اور میرے ساتھ موجود ہوں گے سابق وزیر اعظم پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر محترم جناب شاہد خاقان عباسی صاحب۔ ایک وقفے کے بعد شاہد خاقان عباسی صاحب کے ساتھ گفتگو کرتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین۔ بریک پہ جانے سے قبل آج کے تمام جو صورتحال تھی وہ آپ کے سامنے رکھی، اور آپ کو بتایا تھا کہ بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے سابق وزیر اعظم پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر نائب صدر محترم جناب شاہد خاقان عباسی صاحب۔ عباسی صاحب بہت شکریہ وقت دینے کے لیے۔ عباسی صاحب یہ کوئی پرائم منسٹر آج تبدیل ہوئے؟ آج پہلی دفعہ میں نے تو دیکھا کہ وہ ہر تقریر ان کی جو اسمبلی فلور پہ اور باہر کے جی کرپٹ چور، آج ان کی اس تقریر میں تھا تھوڑا سا ہلکا سا چھینٹا ضرور، لیکن کوئی نام نہیں لیا، کچھ نہیں دیا۔ تو یہ آپ تبدیل کرنے میں کامیاب ہو گئے کم از کم ان کی تقریر کی؟ اللہ کرے جی، وزیر اعظم کو ملک کی بات کرنی چاہیے۔ احتساب کا اگر عمل ہے تو احتساب کے ادارے موجود ہیں، اور سر وزیر اعظم صاحب یہ بتا دیتے
کہ 3 سال میں کیا کامیابی احتساب کے اداروں نے کی ہے، تاکہ ملک کے پتہ چلے. اور ہم تو ہمیشہ کہتے ہیں کہ جو احتساب ہو رہا ہے اس کی تفتیش میں بھی اور احتساب کی عدالتوں میں بھی کیمرے لگائیں اور پاکستان کے عوام کو دکھائیں. آج انڈرسٹینڈنگ ہوئی تھی اپوزیشن کے ساتھ، حکومت نے کہا اس انڈرسٹینڈنگ کے نتیجے میں آج یہ پیسفل رہا ماحول؟ نہیں، کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں تھی. اسپیکر صاحب کو ہم نے کہا تھا کہ پارلیمان کی کچھ روایات ہیں، رولز ہیں، اور پارلیمان عزت دو عزت لو والا معاملہ ہوتا ہے. اگر آپ مجھ سے بدتمیزی کریں گے تو پھر خیر کی توقع مت کریں. یہ بڑی سیدھی سی بات ہے. میں پہلے دن سے ان کو کہہ رہا ہوں. اور میں نے اسمبلی کے فلور پہ میں جب پہلی تقریر کر رہا تھا تو ایک وزیر نے وہاں سے چور کا نعرہ مارا، اور میں نے کہا کہ آپ اگر یہ نہ کریں تو آپ کے لیے بہتر ہوگا، کیونکہ میں آپ کو 10 دفعہ اور آپ کے والد صاحب کو بھی 10 دفعہ چور کہوں گا. تو اس کے بعد ان میں ہمت نہیں ہوئی کبھی یہ بات کرنے کی. تو یہ 3 سال کا ان کا شوق پورا ہو گیا. اب ملک کی بات کریں، ملک کے مسائل کی بات کریں. ہمارا ملک بڑی مشکل میں ہے. آج خواجہ آصف صاحب نے کہا کہ اگلے 6 ماہ میں جو کچھ ہونے والا ہے اللہ رحم کرے، تو کیا ایسا صرف افغانستان کی طرف؟ ملک میں مشکلات ہیں. آپ نے بجٹ بنایا ہے مکمل طور پہ ایک ناکامی ہے. یعنی پہلے دن ہی جو بجٹ اہداف آپ نے رکھے ہیں، ابھی 1 جولائی کل ہے، اس کے اندر 1 کھرب کا خسارہ صاف نظر آ رہا ہے. 1 کھرب کا، 1 کھرب سے آپ کا خسارہ بڑھ جائے گا. یہ معمولی بات ہے. یعنی ابھی بجٹ شروع نہیں ہوا اور ابھی منی بجٹ آئیں گے، کیونکہ جو IMF کا امپیکٹ ہے وہ آپ نے اس میں نہیں رکھا ہوا. تو یہ بڑی مشکلات ہمارے ملک کے لیے ہیں، بے پناہ مشکلات ہیں. خان صاحب تو کہہ رہے تھے بجٹ میرے ویژن کے مطابق ہے. ان کا ویژن یہی ہے، ان کا ویژن یہی ہے. آپ تو جس جانب اشارہ کر رہے ہیں وہ تباہی کی طرف. تباہی ہے. مجھے بتائیں نا، اس بجٹ میں کوئی غریب کو آپ نے کوئی ریلیف دی ہے؟ آپ صرف یہ وعدہ کر دیتے کہ میں قیمتیں مزید نہیں بڑھاؤں گا. یہ وعدہ بھی نہیں ہے، کیونکہ ہو نہیں سکتا. جو آپ نے بجٹ بنایا ہے اس سے مزید مہنگائی ہوگی، بلکہ یہ بجٹ کی بنیاد ہی مہنگائی ہونے پر ہے. جب مہنگائی بڑھتی ہے ملک میں، حکومت کے آمدن بڑھ جاتی ہے، کیونکہ ہمارا اکثر جو ریونیو ہے وہ سیلز ٹیکس وغیرہ سے آتا ہے، سیلز ٹیکس اور کسٹم ڈیوٹی سے. تو جب ایک چیز کی قیمت بڑھ جائے تو 17% سیلز ٹیکس ہوتا ہے، تو وہ آمدن بھی 17% بڑھ جاتی ہے. تو یہ معاملات ہیں. اور پھر اس میں بتا دیں کہ ملک میں ڈیولپمنٹ کے لیے آپ نے کیا رکھا ہے، اس کی کوئی ذکر نہیں ہے. ایسا بجٹ شاید پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں آیا جس کے اندر نہ ملک کی بہتری کی بات ہے نہ عوام کی بہتری کی بات ہے. یہ تو ملک چلاؤ والا کام ہے، لیکن وہ چلنا بھی نہیں ہے. کیونکہ میں نے کہا نا، آپ ریکارڈ خسارہ اس بجٹ کے اندر ہے. یہ پاکستان کی تاریخ کا خسارے کے حوالے سے بدترین بجٹ ہے. اس کے اوپر 1 کھرب کا اضافی خسارہ ہوگا. جب خسارے اس قسم کے ہوتے ہیں، مہنگائی ہی ہوتی ہے. تو پھر یہ جو بات ہے کہ جی PSDP پہ ہم نے 900 بلین سے زیادہ پیسے رکھ دیے ہیں، یہ کر دیے ہیں، ہم اتنا ریلیف دے رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، اور پھر جو ٹیکس کا ٹارگٹ رکھا ہے 5.8 ٹریلین کا، یہ جو اگر آپ سب چیزیں دیکھتے ہیں تو پھر اس کو کس طرح سے؟ نہیں کہہ رہا ہوں، 5.8 ٹریلین کا ٹارگٹ ہے. 1 ٹریلین میں آپ کو بتا دیا ابھی کہ کلیکٹ ہی نہیں ہوگا. 4.8 ہے. ہم نے حکومت چھوڑی تھی 4 تھا. اس کے بعد سے ہم نے 1200 ارب کے اضافی ٹیکس لگائے ہیں. اس بجٹ میں بھی تقریباً 400 ارب کے اضافی ٹیکس ہیں، یعنی 1600 ارب تو وہ آ گیا. تو آپ آج اگر 4000 پہ چھوڑا تھا تو 5600 تو وہیں سے بن جاتا ہے. آپ وہ بھی کلیکٹ نہیں کر پا رہے. پھر آپ نے جو اضافی ٹیکس لگائے وہ اپنی جگہ پر ہیں. تو اور پھر جو آپ نے ڈیویلیوشن کی ہے، ہماری آدھی آمدن جو ہے وہ پورٹ یعنی امپورٹ ڈیوٹی سے آتی ہے. تو جب آپ نے ڈالر ڈیویلیو کر دیا 35%، تو آپ کی آمدن بھی 35% بڑھنی چاہیے تھی. تو آج پاکستان اس کا جو آمدن کا تخمینہ تھا وہ 8000 ارب کے قریب ہونا چاہیے تھا. آپ نے 5800 شو کیا ہے، اس میں سے بھی 1000 کم ہے. جی بالکل ٹھیک بات ہے. تو یہ اب جو FBR کے اوپر بھی آپ کرٹیسائز کریں گے، کیونکہ بات چل نکلی ہے کہ جی کہ FBR کو ایک اور قسم کا نیب بنا دیا ہے، چوکیدار بنا دیا. تو یہ کیا؟ وہ کہتے ہیں جی ہم نے تو بالکل انڈیپینڈنٹ، ہم ریلیکس کر دیا. وہ کہتے ہیں نہیں کیا، اور متضاد باتیں ہیں. ایک کہتے ہیں جی اب جو آڈٹس ہیں وہ پرائیویٹ کمپنیاں کریں گی، اور دوسری طرف اضافی اختیارات دے دیے ہیں انکم ٹیکس آفیسر کو. تو پھر وہی ہوگا سلیکٹیو قسم کی، جس کو پکڑنا ہوگا. اور آج بھی ہو رہا ہے. مجھ سے پچھلے 7 سال کے، میں ٹیکس پیئر ہوں، 7 سال کے مجھ سے مانگا گیا کہ آپ اضافی یہ انفارمیشن دے دیں.
मैंने उनसे पूछा किसी और से भी कभी मांगा आपने? मैं तो दे दूंगा, मुझे कोई इसमें हर्ज नहीं है। ठीक, और ये इन्हीं दिनों की बात जी, ये तकरीबन 2-3 महीने पहले की बात है कि मैंने पूछा उनसे, मैं यार किसी और से भी आपने 7 साल का मांगा है? मैं यहाँ 70% सैलरी टैक्स देती नहीं है, मैं टैक्स पेयर हूँ, मुझसे आप मांग रहे हो, उनसे भी तो मांग ले, गुजरातों से मांग ले कि खर्चात कैसे पूरे करते हो। ये एक और मतलब जो थर्ड पार्टी ऑडिट और ये चीजें होंगी, ये एक और दरवाजा खुल रहा है करप्शन का। नहीं, थर्ड पार्टी ऑडिट अच्छी चीज है अगर उस पे से एफडीआर का अमल दखल हट जाए। अगर वो नहीं हटता तो फिर एक अजाफी बोझ आपने लोगों पे डाल दिया। वो थर्ड पार्टी ऑडिट भी कराएंगे, उधर से एफबीआर भी पकड़ लेगा, और एफबीआर को वो कहते हैं हमने नहीं दिए, हमें जो नजर आता है कि इख्तियारात दिए हैं अरेस्ट के बगैर वजह के। फिर आपने आपकी दूसरे जो कानून उनके अंदर कोशिश है कि नैब को मुख्तलिफ किस्म की इख्तियारात दे दिए जाएं कि वो पिछले 20 साल तक वापस जाकर और किसी भी जो आपका करीब होने साथी है, जिसको वो समझे करीब साथी है या आपका रिश्तेदार है, उसको भी वो शामिल तफ्तीश कर लें, उसके भी असासे खोलने शुरू कर दें। यानी आज वो बच्चे जो आपके पैदा भी नहीं हुए थे 20 साल पहले, वो भी अब शामिल तफ्तीश हो सकते हैं। आज उन्होंने कहा असेंबली स्पीच में कि जी नैब के ऊपर शोर इस वजह से है क्योंकि अब लोग पकड़े जा रहे हैं। पिछले 10 साल में इनकी हुकूमतों में भी नैब थी, कोई शोर नहीं था, और इसी वजह से ख्याल भी नहीं आया कि नैब को ठीक करना चाहिए। ठीक है, किसको पकड़ा है? मैं ये कह रहा हूँ ना, बता दें, एक रिपोर्ट शाया कर दें कि हमने इतने लोगों को पकड़ा है। नैब की तारीख में एक सियासी आदमी कन्विक्ट हुआ है। आज नैब को 22 साल हो गए, 22 साल में एक सियासी आदमी, उसका नाम मोहम्मद नवाज शरीफ है, कन्विक्ट हुआ है। और वो भी अगर आप केस, दोनों केस जो उनको देखें, ठीक, वो कोई किसी जज को दिखा दें, वो केस उठाकर बाहर फेंक देगा। और उनमें से एक कन्विक्शन जो है वो एक ऐसे जज की है जिसने खुद इतराफ किया मैं ब्लैकमेल होकर मैंने कन्विक्शन दी है। ये नैब की कारकर्दगी फिर ये जो रिकवरीज है इतने अरसे की दिखाते हैं, हर रोज प्रेस रिलीज आती है कि जी इतने बिलियन नैब ने रिकवर किए, ये किए, तो ये रिकवरी भी फिर वो जी तो बता दे किससे रिकवर हुए हैं। अभी सप्लीमेंट्री ग्रांट अप्रूव हुई है, उसके अंदर 2.5 अरब रुपया नैब को दिया गया है। अगर रिकवरी थी तो वहीं से खर्च कर लेते। मैं बता दे ना यार, बता दे आपने किससे रिकवर किया है। ये रिकवरी जो आप देखते हैं ना, ये इसकी एक बड़ी लंबी कहानी है इसके पीछे। नहीं तो फिर ये अरबों, और ये अक्सर रिकवरी नैब के अफसरों की जेब में जाती है, ये भी मैं आपको बता दूं। नहीं, ये तो फिर ऑफिशियल होती होगी, वो पर्सनल कैसे हो जाती है? कुछ ऑफिशियल है जी, और कुछ अनऑफिशियल है। यानी अनऑफिशियल तो फिर मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। मैं वजीर था, यहाँ एक साहब थे, उन्होंने कहा यार मैं हाउसिंग सोसाइटी बना रहा हूँ तो आप आके इफ्तिताह कर दें। मैं चला गया, दोस्तों ने कहा चले जाइए, हमारी भी वहाँ दोस्ती है इस आदमी से, आप चले। मैं चला गया, मैं इफ्तिताह कर रहा था, उसको मजाक में कहा, मैं कहा ये ना हो कि कल नैब तुमको पकड़ ले कि इसमें भाई साहब भी तुम्हारे हिस्सेदार हैं। और एग्जैक्टली वही हुआ, हमें नैब ने गिरफ्तार किया, उसको भी पकड़ लिया, उसको बुला लिया, आओ जनाब ये प्लॉट, ये सोसाइटी तुम्हारी नहीं है, तुम बेनामी हो। 3 करोड़ रुपया दे के उसने जान छुड़ाई। और वो अनऑफिशियल पैसे? जी जी, रिश्वत दे के। भाई उसने कहा कि मैं अगर यहाँ पे मुझे उन्होंने केस में डाल दिया, मेरा तो सोसाइटी भी तबाह, मैं भी तबाह, ना मैं कारोबार कर सकता हूँ, अकाउंट फ्रीज हो जाएंगे, असासे मुंजमद हो जाएंगे, मेरा एतमाद जो मार्केट में वो खत्म हो जाएगा। तो नैब में इसका मतलब है इस तरह के लोग हैं जो इंडिविजुअल लेवल पे रिश्वत लेके और चीजों को? नहीं, नैब फरिश्तों का गहवारा है, फरिश्ते ही फरिश्ते हैं वहां पे, ऊपर से लेकर नीचे तक, सर से पैर तक फरिश्ते हैं। अच्छा चलो बजट पे आ जाते हैं भाई साहब। ये जो बजट है, इस बजट को जब आपने ओवरऑल देखा तो आपको लगा कि इसमें कुछ सेक्टर्स में कुछ लोगों को स्पेशल कोई फायदा पहुंचाने की कोशिश की गई है, तो वो क्या है? ऐसे सेक्टर्स हैं, वो एक लंबी फहरिस्त है। ठीक, लंबी फहरिस्त है, वो छुपा होता है, वो नजर नहीं आता क्योंकि उसका अनाउंस नहीं किया जाता। वो एक SRO मेरा 150 पेज का वो होता है फाइनेंस बिल, और साथ जो उसके अमेंडमेंट्स होती हैं कस्टम्स एक्ट में, वो छोटी सी आप आगे पीछे कर दें तो फायदा हो जाता है। मसलन मुझे उस दिन ही 2 उन्होंने बताया कि कागज की इंपोर्ट है, ठीक, तो कागज की इंपोर्ट में कुरान शरीफ जो छापते हैं उनको एक एग्जेम्पशन दी गई।
اب اس میں کوئی لمٹ نہیں ہے اور کون امپورٹ کرے گا وہ نہیں ہے، تو وہ کسٹم کے افسر کے ہاتھ میں چلا جاتا ہے کہ کوئی کاغذ میں امپورٹ ہو جائے تو اس کے اوپر ایگزمپشن مل جائے گی، وہ کاغذ مارکیٹ میں آئے گا تو ہماری یہاں کی انڈسٹری بھی سفر کرے گی اور اس شخص کو ایک ونڈ فال، ایک ایکسٹرا پروفٹ مل جائے گا۔ طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ جو قرآن شریف امپورٹ کرتی ہیں کمپنیاں، صرف ان کو اجازت دے دیں اور ان کو بھی محدود کریں جتنی وہ پرنٹنگ کرتے ہیں۔ اگر وہ سال میں 100 ٹن کی پرنٹنگ کرتے ہیں 100 ٹن کی اجازت دے دیں، لامحدود کر دیے گئے۔ اس طرح اور بھی مختلف قسم کی آئل کے معاملے میں، ایڈیبل آئلز کے معاملے میں اس قسم کی بہت سی۔ ہاؤسنگ سیکٹر بھی ہے کیونکہ کہتے ہیں کہ جی وہاں ہاؤسنگ سیکٹر میں تو ایک اوپن اینڈیڈ پیسہ وائٹ کرنے کی اسکیم دے دی گئی ہے نا۔ آپ اس وقت اپنا بلیک پیسہ آپ کے پاس ہو، آپ جا کے پلاٹ خرید لیں اور آپ کی وائٹ ہو جائے گا، کوئی پوچھے گا نہیں۔ کہتے ہیں اس کی وجہ سے بڑی انڈسٹری چل رہی ہے، سیمنٹ بھی جی بالکل انڈسٹری چل رہی ہوگی، لیکن جو آدمی واقعی مکان لے سکتا ہے وہ مکان نہیں لے سکتا، قیمتیں بڑھ گئی ہیں۔ جب بلیک منی، آپ کے پاس بلیک منی ہے، میرے پاس وائٹ ہے، آپ کو تو آپ نے نہ ٹیکس دیا نہ آپ کو پرواہ ہے، آپ کو تو موقع مل گیا، کرپشن کا پیسہ ہے یا ٹیکس بچانے کا پیسہ ہے، آپ جائیں گے خریدنے شروع کر دیے۔ 40 سے 60% قیمتیں بڑھ گئی ہیں مکانوں کی اور پلاٹوں کی اس 1.5 سال میں، اس ایمنسٹی کی وجہ سے۔ اور جو واقعی صحیح بائر ہے، جو وائٹ منی رکھتا ہے، وہ خرید نہیں سکتا، اب اس کو ایک لوور اینڈ میں جانا پڑے گا، مارکیٹ کے لوور اینڈ میں جانا پڑے گا۔ اور یہ ایک اوپن اینڈڈ ہے، جب آپ وہ مکان آج خریدیں گے کل بیچیں گے پھر بھی کوئی نہیں پوچھے گا۔ اور اس میں سارے پاکستان کو ایگزمپشن ہے، صرف سیاسی لوگ نہیں لے سکتے۔ سیاسی لوگ اور ان کے جو لوائقین ہیں، لوائقین کی آپ کا 50 سال کا بیٹا وہ بھی لوائقین میں شامل ہو جاتا ہے، وہ یہ نہیں لے سکتا، باقی سب لوگ لے سکتے ہیں۔ کہتے ہیں نا سیاست دانوں کے تو پھر دوست ووست ان کے ناموں پہ کہیں نہ کہیں کوئی چیز کر لیتے ہوں گے، تو اس وجہ سے نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں نا، وہ پھر کرتے ہیں تو ویسے بھی کر سکتے ہیں نا۔ آج اگر آپ حافظ طارق صاحب بھی لے سکتے ہیں، جج بھی لے سکتے ہیں، فوجی بھی لے سکتے ہیں، ہر ایک لے سکتا ہے، سیاستدان اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکتا ہے۔ آج کہہ رہے تھے کہ میں نے تاجروں سے ملا ہوں، دوسرے لوگوں سے، بزنس کمیونٹی ان کی ٹیمیں کہتے ہیں جی بہت خوش ہیں، وہ کہتے ہیں جتنے ریل پیل ہو گئی ہے، انڈسٹری چل رہی ہے، تاجر خوش ہے، کسان خوش ہے، یہ طبقہ جو ہے وہ اس سے پہلے کبھی اتنا خوش نہیں تھا۔ تو آپ بھی لوگوں سے ملتے ہیں، آپ کو خوشی نظر آتی ہے؟ مجھے لوگ سڑکوں میں پھرتے نظر آتے ہیں، ہر ایسوسیشن احتجاج کر رہی ہے، ہر طبقہ احتجاج کر رہا ہے۔ جتنے خوش سرکاری ملازمین ہیں آپ سوچ بھی نہیں سکتے، جتنی محبت کا اظہار اس حکومت سے سرکاری ملازمین کرتے ہیں۔ ہم اسمبلی کے گیٹ سے اندر گھستے ہیں تو گیٹ پہ پولیس والا کہتے ہیں جی خدا کا واسطہ ہماری جان چھڑاؤ۔ اسمبلی کے گیٹ پہ آتے ہیں، وہاں جو گارڈ ہے وہ کہتے ہیں خدا کا واسطہ جان چھڑاؤ، کب چھڑا رہے ہیں۔ لفٹ میں چڑھتے ہیں وہ بھی شکایت کرتا ہے، اوپر جاتے ہیں دفتر میں وہاں بھی شکایت ہے۔ تو یہ خان صاحب کسی اپنی دنیا میں رہتے ہیں، وہاں پہ کافی ریل پیل ہوگی دولت کی، ملک میں نہیں ہے، لوگ پریشان ہیں۔ اب ایسا ایک بریک لے لے، بریک کے بعد جو کیونکہ پرائم منسٹر نے انتخابی اصلاحات پہ مذاکرات کی دعوت، اور پھر جب لوگ کہتے ہیں کہ جان چھڑاؤ تو جان چھڑا کیوں نہیں لے رہے آپ اس حکومت کے ساتھ؟ وقفے کے بعد گفتگو کرتے ہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، شاہد خاقان ابائی صاحب ہمارے مہمان ہیں۔ ابائی صاحب، انتخابی اصلاحات پر پرائم منسٹر نے مذاکرات کی دعوت دی ہے، کس طرح سے دیکھنا ہے؟ بل پاس کرنے کے بعد دی ہے، کیونکہ شاید یہ پتہ نہیں ہے کہ اسمبلی سے بل بلڈوز ہو کر چلا گیا ہے سینٹ کے اندر، کیا بات کرنی ہے۔ بالکل یہ طریقہ یہی ہوتا ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ انتخابی اصلاحات ایک حکومت کی نہیں ہوتی، کل کے لیے نہیں ہوتی، ہمیشہ کے لیے ہوتی ہیں۔ ٹھیک، آج آپ بلڈوز کر لیں، کل نئی حکومت بدل دے گی، پھر کیا ہوگا؟ انتخابی اصلاحات کا مقصد کیا ہے؟ سب سے بڑی انتخابی جو اصلاح ہے پاکستان میں وہ الیکشن کی چوری کو ختم کرنا ہے۔ ٹھیک، اس پہ بات کریں، الیکشن کیسے چوری سے بچ سکیں گے۔ تو اب یہ جو پرائم منسٹر کی دعوت ہے یہ بے معنی ہے، اب اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے؟ ہر بات کی دعوت ہر بات میں مانا ہوتا ہے اگر نیت ٹھیک ہو، ٹھیک، اور نیت جو ہمیں نظر آتی ہے وہ ٹھیک نہیں ہے۔ آپ جو انتخابی اصلاحات ہیں 52 اس کے اندر شکیں ہیں، اس میں ایسی شکیں ہیں، 4 شکیں کم از کم ایسی ہیں جو مکمل طور پر آئین سے متصادم ہیں۔ ٹھیک، کیسے آپ ان کو پاس کر سکتے لیکن یہ تو جب آپ بیٹھیں گے جبھی بات ہوگی نا پیسہ، اب بیٹھنے کی گنجائش ہے؟ ہمیشہ بیٹھنے، قومی اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی میں تھے نا یہ بل، آپ بیٹھتے نا، آپ نے کیوں بلڈوز کیے؟ وہاں پر بات کرتے، یہ بل موجود تھے وہاں پر، آپ نے اسمبلی میں امینڈمنٹ نہیں ہونے دی، فلور پر۔ آپ سینٹ میں ہے تو بنا دیں، سینٹ میں کمیٹی بنا دیں،
ये हमेशा इंतखाबी इस्लाह का तरीका ये रहा है, एक पार्लिमानी कमेटी बनती है जिसमें सेनेट के लोग भी होते हैं, कौमी असम्बली के लोग भी होते हैं और हुकूमत और उसके इत्तेहादी अक़लियत में होते हैं। ठीक। फिर जाके कंसेंसस क्रिएट होता है ताकि कोई भी वहां धौंस धांधली से गलत काम ना करवा ले। अब अगर इमरान खान साहब चाहें कि इंतखाबी इस्लाहात की जाए तो उसका तरीक़ाकार क्या होगा, क्या करें इमरान खान साहब जिस पे आप राजी होंगे? इंतखाबी इस्लाहात वो होती हैं जिसमें सबका कंसेंसस हो। ठीक। इमरान खान साहब की इंतखाबी इस्लाहात मुझे कबूल नहीं है, मेरी भी बहुत सी इंतखाबी इस्लाहात है। ठीक। ठीक है, वो जब कमेटी में मामला आएगा, पिछली दफा 1.5 साल कमेटी काम करती रही थी, उसके बाद जाके कंसेंसस हुआ था, तो आपको आज से काम शुरू करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी इंतखाबी इस्लाह वक्त ने साबित किया है पाकिस्तान में ये है कि इलेक्शन की चोरी से बचें। आज तो खान साहब ने खुद कहा कि आज तक कोई भी इलेक्शन जो है शफाफ नहीं हुए 70 के बाद, और यही कंट्रोवर्सी हुई सवाई है। 2018 के, ये वो भी शफाफ नहीं था। वो तो अब 70 के बाद तो सब हो गया, तो 2018 भी आ गया ना उसके अंदर, तो फिर अब तो उसको भी 1948 से नहीं हुए, मैं भी ये मानता हूं। आज इलेक्शन कैसे चोरी हुआ, पहला सवाल है किसने चोरी किया, दूसरा सवाल है क्यों चोरी किया। तो फिर अगर आपका इस सवाल का जवाब, तो क्या ख्वाजा आसिफ साहब की आज बात में नहीं था कि सियासतदानों ने अपनी पोजीशन छोड़ी है और दूसरों ने उसको ऑक्यूपाई? जी बिल्कुल बिल्कुल, ये सब मामलात हैं। इसलिए अगर आप सिर्फ इंतखाबी इस्लाहात की बात करते हैं कि ये जी मैं कागज में नहीं करूंगा, कंप्यूटर से करूंगा, चले कर लें, इलेक्शन फिर भी चोरी हो जाएगा। इलेक्शन की चोरी तो ना रुकी ना। रुकेगी कैसे इलेक्शन की चोरी? जब आप आइन पे जाएंगे, ठीक। जब ये लिख दें कि इलेक्शन चोरी करने वाला आदमी आर्टिकल 6 का मुर्तकिब होगा, तो वो कैसे साबित करेंगे? तो आप अमेंड कर दें आइन को, साबित हो जाएगा। फिर हिम्मत नहीं होगी किसी में इलेक्शन चोरी करने की। जब हम आइन को एक कागज का टुकड़ा समझेंगे, हम इलेक्शन चोरी करने को अपना फर्ज समझेंगे, तो यही होगा जो हमारे मुल्क में हो रहा है। तो अब अगर पाकिस्तान में शफाफ इलेक्शन कोई चाहता है तो आइन में ये तरमीम करनी पड़ेगी कि जिसने इंतखाबी हक पे डाका डाला उसके खिलाफ आर्टिकल 6 ये उसकी इब्तदा है, ये इब्तदा है। और बहुत सी बातें सब जानते हैं, कौन से इदारे इलेक्शन चोरी कर रहे हैं, कैसे उसको इन्फ्लुएंस करते हैं, क्या करते हैं। ये बात जरा बढ़ गई है, मामला ये है। नहीं, ये सिमटेगी कैसे? सिमटनी पड़ेगी, यही बैठ के इस पर डिबेट करें ना कि कैसे सिमटेगी। तो अब अगर लोग समेटना चाहते हैं तो वो आपको नजर आ रहा है कि आजाद कश्मीर के इलेक्शन के अंदर जी बिल्कुल, ये एक टेस्ट केस है आपके सामने, जो वहां पे हो रहा है सबको पता है। वैसी इन्वॉल्वमेंट है जिस तरह के आपने इल्जाम गिलगित बल्तिस्तान पे जी, वहां नया मॉडल है जी, वहां नया मॉडल है। वो क्या है? वो उम्मीदवारों से पैसे लिए जाते हैं, उन उम्मीदवारों से दूसरे लोग खरीदे जाते हैं, कुछ जेब में डाल लिया जाता है उसमें से हिस्सा। ये सिलसिला है। यानी अब इन्वेस्टमेंट जो है वो खुद उम्मीदवार जी, सेल्फ फाइनेंसिंग धांधली है जी, सेल्फ फाइनेंसिंग। और सेल्फ फाइनेंसिंग धांधली करने वाले खुद वजीर आजम के उम्मीदवार भी हैं। मैं कह रहा हूँ पता कर लेना कौन कर रहा है। वजीर आजम के उम्मीदवार जिसे कुछ मिलेगा तो वही सब फंडिंग करेगा ना। तो फिर ये चीजें अब हाईलाइट आप कर रहे हैं, या ये इसी तरीके से आप सिर्फ कहेंगे कि धांधली हो गई गिलगित बल्तिस्तान में? मैं तो ये कह ही सकता हूँ ना, मैं सबूत मैं कहां से दूंगा आपको। सबूत यही है जो गिलगित बल्तिस्तान में हुआ। 7 वजीर गायब हो गए, टिकट लेकर गायब हो गए, वो लोग जिनको कोई जानता नहीं है वो बन गए। ये सबूत होता है इलेक्शन में। और कश्मीर में भी यही होगा आपको लगता है? कश्मीर में भी ये होने की कोशिश की जा रही है। आज ख्वाजा आसिफ साहब ने एक और बात कही कि जी हमारे जो लेजिस्लेशन है वो इस ऐवान के अंदर से होनी चाहिए, और स्पीकर साहब आप समझ रहे हैं बात, तो आपके साथ भी उनका ख्वाजा आसिफ साहब का मुकालमा हुआ, इसको जरा इलेबरेट कर दें कि इससे उनकी क्या मुराद? नहीं, मैंने ये कहा, ख्वाजा साहब ने कहा स्पीकर साहब मुस्कुराए जी, ख्वाजा साहब ने कहा आप बात समझ गए। मैंने कहा नहीं, ये बात नहीं समझे। तो ये जब ट्रुथ कमीशन बनाएंगे तो सामने बयान कर दूंगा कि असेंबली कौन चलाता है, कैसे चलती है, लेजिस्लेशन कहां से होती है, हम सब इसके गवाह हैं बदकिस्मती से। और ये रुकता नजर नहीं आता आपको? जी, ये रुकता नजर नहीं आता आपको कि जो असेंबली चलने का अमल, लेजिस्लेशन होने का? जब एक खराबी शुरू हो जाए वो बढ़ती जाती है, उसको कौन रोकेगा, कौन बंद बांधेगा? पार्लिमान ही बांध सकता है, कानून बांध सकता है ना। जब मुझे ना कानून की फिक्र हो, ना पार्लिमान की फिक्र हो, ना आइन की फिक्र हो, कौन रोकेगा?
आज शुरू में बड़ा अच्छा माहौल था असम्बली का, फिर शाह महमूद कुरैशी साहब ने एक जज्बाती बातें की, तो आज का जो असम्बली की कार्रवाई है उसमें आपको लगा कि उन्होंने कुछ थोड़ा सा उसको डिट्रैक्ट करने की कोशिश की है डेलिबरेटली, जो बिलावल साहब ने कहा कि इनका हर आदमी का अपना तरीका होता है, कुछ इखलाक के मुताबिक एक सतह इखलाकी सतह से ऊपर बात करते हैं, कुछ नीचे चले जाते हैं, ये पार्लियामान का हिस्सा है। जो नीचे जाता है उसकी बात में कोई वजन नहीं होता, पार्लियामान का अपना एक माहौल एक स्टाइल होता है। जो आज शाह महमूद कुरैशी साहब ने किया उनको करना चाहिए जिस कैलिबर के लेवल के वो मुनासिब समझते हैं, मैंने किया है, उनको मुबारक हो, वो अच्छा ही समझते हो कि किया है। आज के बच्चे तो है नहीं, पुराने पार्लियामेंटेरियन है। बजट की मंजूरी के वक्त पे जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये जो चीज होती है, ये वज़ीर आज़म पूछता है वजीर से कि तुमने ये गलत किया है, फिर वो अगली दफा नहीं करता। हमारे साथ हो चुका है, हमारे साथ ये हो चुका है, हमने माफिया मांगी है पार्लियामान में, ख्वाजा साहब ने माफी मांगी है। और वजह नवाज शरीफ साहब थे कि जिन्होंने कहा कि ऐसा क्यों किया? कौन था वज़ीर आज़म? ये तरीका होता है। वैसे ये जो जब वज़ीर आज़म उसको और शय देगा, हाँ किया करो, बड़े तुमने अच्छा काम किया, तो फिर काम खराब होता है। ये बजट के मौके पे आपके अराकीन क्यों कम थे, जिसको थोड़ा सा बिलावल साहब ने कहा कि जी हमने तो बीमार लोग जिनके घरों में इंतकाल हो गया था वो भी आए, मगर लीडर ऑफ द अपोजिशन भी नहीं थे और बाकी? मैं भी नहीं था, मैं नैब कोर्ट में था। लीडर ऑफ द अपोजिशन के बहनोई फोत हो गए, वो उधर थे। अगर हमें कोई भी शक होता ना कि हम ये वोट जीत सकते हैं, तो हम में से कोई भी वहां पे पूरे आदमी मौजूद होते, हर काम छोड़ के आ जाते। हमें पता होता है कि पार्लियामान में क्या हो रहा है। 163 टोटल मेंबरान हैं अपोजिशन के, हुकूमत के 172 वोट थे। 163 भी होते, कोई फर्क ना पड़ता। 163 में से 2 लोग, मेंगर साहब यहाँ है नहीं, जमात इस्लामी 7 वोट देती नहीं, 161 वोट रह गए। 161 और 138 का फर्क आप खुद हिसाब लगा लें, ये तकरीबन 23 वोट का फर्क है। 23 वोट का फर्क, उसमें से 6 लोग हमारे नहीं थे, जो 4 बीमार थे, 2 मैं और शहबाज साहब नहीं थे। मेरे ख्याल 2 या 3 लोग इस पार्टी के नहीं थे, 4-5 जमात इस्लामी के JUI के नहीं थे, 1 ANP के नहीं थे। तो इस तरह मिला जुला के ये सारी बात है। तो ये बजट मंजूर जब आपको पता था नहीं होना, तो फिर पहले क्यों अपोजिशन कह रही थी कि बजट पास नहीं होने देंगे, टफ टाइम देंगे, सब कुछ? यही हर अपोजिशन कहती है कि हमारा काम होता है। ये एक मुहावरतन कहा जाता है कि हम टफ टाइम देंगे, हम अवाम के मसाइल की बात करेंगे, हम अवाम के सामने मामला हमने रखे हैं। जितनी अच्छे तरीके से इस दफा अपोजिशन की तकरीरें हुई हैं, ऑब्जेक्टिव मसाइल के ऊपर और हल के साथ, इतनी मैंने कभी पार्लियामान में नहीं देखी। अपोजिशन यूनाइट नजर आई आपको कौमी असेंबली के? अपोजिशन हमेशा यूनाइटेड होती है और रहेगी, यूनाइटेड रहेगी। डिफरेंस पीपल्स पार्टी एंड PMLN जो छोटी मोटी, बिल्कुल डिफरेंस है। अगला इलेक्शन भी दूसरे के खिलाफ लड़ेंगे, कोई मोहब्बत नहीं आपस में, लेकिन मुल्क के मसाइल पर, आईनी मसाइल पर अपोजिशन में इकट्ठे हैं। आखिरी बात भाई साहब के, ये PDM का मीटिंग हो रही है, एजेंडा उसका जो सरबराही इजलास 5 तारीख को बुलाया गया। PDM की मीटिंग अभी कोई फाइनल नहीं है, मौलाना साहब ने कहा है जी। PDM की मीटिंग जो होगी अपने बाद, भी जलसा हो रहा है 4 तारीख को, उसके बाद अगले मामलात भी हैं, तो PDM अपने सफर जारी रखेगी। उसका तो एक नुकाती एजेंडा है कि मुल्क आइन के मुताबिक चले, बस। PDM का सफर भी जारी रहेगा, अपोजिशन भी पार्लियामेंट में जारी रहेगी, और इमरान खान की हुकूमत भी ऐसी चलती रहेगी। हुकूमत तो नहीं चल रही, PDM का सफर जारी रहेगा, क्योंकि वो आइन की बालादस्ती की बात कर रहा है, वो इक़्तिदार की बात नहीं कर रहा। अपोजिशन जो है वो पार्लियामानी अपोजिशन है, वो मिलकर काम करेगी। जो आपने कहा कि लोग कहते हैं कि जी इनसे हमारी जान छुड़ाओ, तो जान कैसे छुड़ाएंगे आप? जान छुड़ाने का एक तरीका यही होता है कि आप मसाइल अवाम के सामने रखते हैं, उनकी नाकामियां रखते हैं, और जब इलेक्शन का वक्त आएगा लोग एक बेहतर फैसला कर लेंगे। लेकिन मसला वही आता है जो PDM का बयानिया है कि अगर मुल्क आइन के मुताबिक नहीं होगा, इलेक्शन चोरी होंगे, तो फिर अवाम के मसाइल हल नहीं होंगे। कौमी सलामती कमेटी की मीटिंग जो है कल, उसमें आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं? जी कल जाएंगे, बिल्कुल पार्टिसिपेट करेंगे। लेकिन आज जो प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हम अमेरिका के हवाले से हमने कह दिया कि जी हम पार्टनर इन पीस होंगे, पार्टनर इन कॉन्फ्लिक्ट नहीं होंगे, तो ये पॉलिसी एक किस्म की गाइडलाइन दे दी उन्होंने। हम पॉलिसी किसी और के मफरूजे या उसके एक्शन पर नहीं कर सकते। अगर अमेरिका जंग चाहेगा तो हम साथ होंगे या नहीं होंगे, या अमेरिका अमन चाहेगा तो साथ होंगे या नहीं होंगे। बात यह है कि हम अपने मुल्क के लिए क्या चाहते हैं, बात यह करनी चाहिए। अमेरिका को छोड़ें, सबको छोड़ें, अपने मुल्क की बात करें।
मुल्क को काम वो करें जिससे मुल्क मजबूत हो। अगर हमने अफगान पॉलिसी बनानी है, माजी की अफगान पॉलिसी से सबक हासिल करें और पॉलिसी वो बनाएं जिससे पाकिस्तान मजबूत हो। एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कल प्राइम मिनिस्टर इजलास में होंगे और पूरे वक्त बैठेंगे? अल्लाह करे जी, हुकूमत तो उनकी है ना, मेरी तो नहीं है। अगर पॉलिसी आ रही है तो उनकी पॉलिसी आ रही है ना, या किसी और की पॉलिसी आ रही है। आखिरी बात, ये एनर्जी क्राइसिस के ऊपर आपने बहुत सारी बातें की है, कुछ आपको अगले दिनों के अंदर ये कितना सीरियस नजर आ रही है सूरत हाल? देखिए, मेरा अंदाजा है पिछले 1 साल और 2 महीने में आपने इस मुल्क का कम अज कम एनर्जी के मामले में $8 अरब का नुकसान किया। 8 अरब डॉलर का, अपनी गलत पॉलिसी की वजह से, नालायकी की वजह से और करप्शन की वजह से। मैं ओपनली कहूंगा, नालायकी और करप्शन कहाँ साफ नजर आती है। और करप्शन में आपको मिनिस्टर्स हैं? जो तेल मुल्क में इंपोर्ट हुआ है वो करप्शन का नतीजा है। इस मुल्क में कोई फर्नेस ऑयल इंपोर्ट नहीं होना चाहिए था। जो LNG के ठेके नहीं किए गए वो करप्शन का नतीजा है। $4 की LNG, हमारी अपनी गैस $6 हम देते हैं जमीन से निकालने की। $4 की LNG दुनिया में रुलती रही, हमने नहीं खरीदी। $8 अरब का नुकसान और आवाम की परेशानी अलग। जी बिल्कुल। और अब आने वाले दिनों में आपको सूरत हाल सूरत हाल बेहतर किसको कहते हैं? नुकसान तो हमने कर दिया ना, ये मौका होता है, मौका हमने गवा दिया। ठीक, तो अभी भी मैनेज सही करें, इसमें बहुत गुंजाइश है, बहुत पैसे बचने की गुंजाइश होती है। शाहिद खाकान अबाई साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान शाहिद खाकान अबाई साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। कल इसी प्रोग्राम में इंशाल्लाह इसी वक्त दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।